अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। पाकिस्तान एक प्रोग्रेसिव और ग्रोइंग मईशत है और वाहिद वो मुसलमान मुल्क है जो कि एक न्यूक्लियर स्टेट भी है। साथ में हम ये जानते हैं कि हमारी बेहतरीन जो जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, सबसे बड़ा इसका मुंह बोलता और सबसे वाज़ेह मुंह बोलता सबूत वन बेल्ट वन रोड विजन के तहत चाइना पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबा है। लिहाजा ये तमाम बातें जानते हुए हम जानते हैं कि हमारे जो पड़ोसी मुल्क है, खास तौर पे अफगानिस्तान का अगर तस्करा करें, जाहिर है मुसलमान मुल्क होने के नाते हमारी एक कॉमनैलिटी है जो हम अफगानिस्तान के साथ शेयर करते हैं। साथ में अफगान मुहाजिरीन को एक अरसे से सिंस डेकेड्स पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर होस्ट करता आया है और अभी भी कर रहा है। साथ में ये भी बात वाज़ेह रहे कि अफगानिस्तान जो कि एक लैंड लॉक्ड और वॉर टॉर्न्ड मुल्क है, वहां पर मुआशी तरक्की या मुआशी खुशहाली सो फार बिल्कुल भी नसीब नहीं हो पाई है उनकी इन्हीं कंस्ट्रेंट्स की वजह से। और इन तमाम मसाइल का जो अफगानिस्तान में मौजूद हैं और बहुत तवील अरसे से हमेशा से रहे हैं, इसका अगर वन वर्ड या वन फ्रेज सोल्यूशन है तो वो पाकिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात और रवाबित है। लिहाजा आप बात ये करने की है कि इस लॉजिकल आर्ग्यूमेंट के बावजूद भी हम देखते हैं कि इस तरह के कुछ ऐसे वाकयात सामने आते हैं जो एक मुख्तलिफ पिक्चर पोर्ट्रे करते हुए दिखते हैं अफगानिस्तान की तरफ से। चमन में हमने देखा कि मर्दमशुमारी की टीम पर पिछले हफ्ते ये बहुत अफसोसनाक वाकया सामने आया। मर्दमशुमारी की टीम को निशाना बनाया गया पाक अफगान बॉर्डर पे चमन के करीब, जब ये टीम जो है अपने फराइज सर अंजाम दे रही थी और इसके नतीजे में 12 अफराद जो हैं वो शहीद हुए, 7 मुतअद्दिद अफराद जख्मी भी हुए। कॉन्सिक्वेंटली हमने देखा है इसके बाद पाकिस्तान को मजबूर किया गया उनके इस पर्टिकुलर हमले से और पाकिस्तान ने भी इसका मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसमें जानी नुकसानात अफगान फोर्सेज को भी बर्दाश्त करने पड़े क्योंकि अफगान फोर्सेज की तरफ से ये पर्टिकुलर हमला किया गया था। कॉन्सिक्वेंटली अब हम देखते हैं कि बाबे दोस्ती के जो दरवाजे हैं वो बंद हैं। तमाम तिजारती सरगर्मियां पाक अफगान बॉर्डर पर मुअत्तल कर दी गई हैं और ये पहला हमला नहीं है या ये पहला ऐसा वाकया नहीं है जिसके बाद हमने देखा कि पाक अफगान बॉर्डर पर कशीदगी बढ़ी या पाक अफगान बॉर्डर पर तमाम जो एक्टिविटीज थी वो सस्पेंड कर दी गई गैर एलानिया मुद्दत के लिए। लिहाजा ये तमाम बातें जब हमारे पास मौजूद हैं तो अब बात ये करने की है कि क्या अफगानिस्तान का जो ये रवैया है जो कि नॉन रैशनल बिल्कुल इलॉजिकल सा रवैया है, क्या इसकी वाहिद वजह ये है कि वो इंडिया के भारत के स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म को बाय करता है? क्या इसकी ये एक वजह कही जा सकती है? और एक दूसरा स्कूल ऑफ थॉट जो हमारी तरफ से ये आ रहा था कि मर्दमशुमारी का जो अमल है अफगानिस्तान इसके हक में नहीं है क्योंकि इसके बाद ये सामने आ जाएगा या ये पता चल जाएगा कि अफगान मुहाजिरीन कितने हैं और उनकी क्या तादाद है जो कि पाकिस्तानी सरजमीन होस्ट कर रही है। लिहाजा ये जो बात थी ये भी एक पर्टिकुलर एलिमेंट है। इससे पहले भी हमने देखा था कि मर्दमशुमारी टीम पर काफी हमले हुए और उसमें काफी शहादतें भी सामने आई। ये भी पर्टिकुलर एक हमला हमने देखा कि अफगानिस्तान में अफगानिस्तान की तरफ से अफगान फोर्सेज की तरफ से पाक अफगान बॉर्डर पर इटसेल्फ किया गया और इसकी जो वजह या असबाब बताए गए वो टेरिटोरियल बताए गए। लिहाजा क्या इस मसले का पायदार हल है और अफगानिस्तान का ये जो रवैया है जो हम मुसलसल तौर पे देखते हैं कि सामने आता है, उसकी क्या वजह हम लोग समझ सकते हैं? उसके पीछे आखिर क्या लॉजिक है या क्या रैशनल है? इस मसले का एंड में क्या ऐसा हल हो सकता है जिसके बाद तमाम जो पड़ोसी ममालिक हैं वो अपने पोटेंशियल को ट्रूली हार्वेस्ट कर पाएंगे एक दूसरे की मुआशी तरक्की के एतबार से और बायलैटरल मफादात के एतबार से? इस नीड ऑफ द आर डिबेट में आज हम लोग इसको आगाज करेंगे। हमारे साथ जो हमारा माहिरीन का पैनल है वो तशरीफ फरमाए। डिबेट कैसा लगा हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे अपना फीडबैक जरूर बताइएगा। एम्बेसडर शाहिद अमीन साहब हमारे साथ हैं, फॉर्मर एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान और फॉर्मर डेप्यूटी एम्बेसडर भी रह चुके हैं काबुल में। लिहाजा पूरे इसके डायनामिक से वो हमें आगाह करेंगे कि सिफारती पहलुओं में क्या असल इस मामलात हैं और कैसे उनको हल किया जाए। एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड आबिद राव साहब हमारे साथ हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं। आपका भी दिफाई जो तज्जिया है हमारी पूरी गुफ्तगू में मावन साबित होगा और इससे हम लोग ये लॉजिकल कंक्लूजन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे कि क्यों ये चीजें इस तरह के हमले अफगानिस्तान की तरफ से किए जाते हैं। इंडिया का स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म अफगानिस्तान किस हद तक बाय कर रहा है और पाकिस्तान की तरफ से क्या लाए अमल होना चाहिए। रुहेल असगर साहब हमारे साथ फोन लाइन पर तशरीफ फरमा होंगे, मेंबर नेशनल असेंबली PMLN से आपका ताल्लुक है। उनसे बात करेंगे इसके सियासी पहलू को लेकर। हमने देखा था कि अयाज सादिक स्पीकर नेशनल असेंबली की जेर सदारत एक डेलीगेशन एक वक्त गया था काबुल अभी रिसेंटली, और अब जब वो वापस आए हैं तो उनकी तरफ से भी एक मौक़िफ़ वाज़ेह तौर पर बताया जा रहा है, खास तौर पे अफगान प्रेसिडेंट अशरफ गनी के पाकिस्तान दौरे को लेकर।
لہٰذا ان سے بھی جانیں گے کہ یہ کیا موقف ہے اور سیاسی سطح پر یہ روابط کیا کیسے سلجھائے جا سکتے ہیں یا کیسے ان الجھنوں کو ان مسائل کو بہتر بنایا جا سکتا ہے, ان کو حل کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ تمام پینلسٹ کا جنہوں نے ہمیں گریس کیا ہے اس ڈبیٹ میں, اس ڈسکشن میں. ایمبیسڈر صاحب آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی سر. سب سے پہلے جو افغانستان کا ہمارے ساتھ ایک مسئلہ ہے اور بہت افسوسناک واقعہ ہم نے دیکھا کہ چمن پر پاک افغان بارڈر پر ہوا, کیا جواب بنا سر اس واقعے کا, اس موقع کا؟ کیا اس طرح کا افغانستان کی طرف سے رویہ وہ بھی افغان فورسز کی طرف سے ایکسپیکٹڈ تھا؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ جو فوجی ان کا ایکشن تھا وہ تو اگرچہ ماضی میں بھی تلخیاں رہی ہیں لیکن یہ زیادہ ہی شدید نوعیت کا تھا اور ہمارے لیے بڑا شوق ہے. وہاں پہ بہت سارے معصوم مارے گئے ہیں اور ایک باقاعدہ ان کی فوج اس میں انوالو تھی. امیڈیٹ ایشو تو یہی ہے کہ جیسے آپ نے ذکر کیا وہاں پہ مردم شماری ہو رہی تھی اور 3 گاؤں کے بارے میں ایک قسم کا سمجھیے کہ تنازع ہے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ گاؤں پاکستان کے تسلط میں ہیں اور وہاں کے لوگوں کے پاس پاکستانی آئیڈینٹی کارڈ بھی ہیں, لیکن افغان ایڈمنسٹریشن کا اس کے برعکس ایک دوسرا دعویٰ ہے. لیکن بہرحال اس میں جو کچھ ہوا بڑا افسوسناک ہے اور پاکستانی فوج کی طرف سے بھرپور جواب دیا گیا اور افغانستان نے کافی کیجولٹیز لیے ہیں اور بارڈر بھی بند کیا گیا ہے جس کی وجہ سے ان کو ظاہر ہے کہ زیادہ تکلیف ہے. اور میں سمجھتا ہوں ہمارے ان میجرز کے بعد وہاں پہ تھوڑی بہت عقل آئی ہے اور انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ اس مسئلے کے حل کے لیے کوئی طریقہ کار نکالا جائے اور جیولوجسٹ کی مدد لی گئی ہے دونوں طرف سے تاکہ اس جگہ کا صحیح تعین کیا جائے. اور امید کرنا چاہیے کہ کم از کم فوری طور پہ اس ایشو کا کوئی حل نکل آئے گا. لیکن زیادہ خطرناک چیز اس کے پیچھے جو ہے ایک ذہنیت ہے اور وہ جو افغان حکام کی خاص طور پہ موجودہ جو صدر ہیں اشرف غنی صاحب, ابتدا میں تو انہوں نے پاکستان کے بارے میں نیک کلمات کا اظہار کیا تھا لیکن اس کے بعد سے وہ ایسے پلٹے ہیں کہ ان کے بیانات ہمارے لیے کافی تکلیف دہ ہیں. انہوں نے 1-2 دفعہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ پاکستان افغانستان کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے اگرچہ اس کا اعلان نہیں کیا گیا ہے. تو یہ بڑا سخت الزامات ہیں جو کہ ایک ملک کے صدر کی طرف سے آئے تو ان کی بڑی ایک سنگین نوعیت بن جاتی ہے. بنیادی شکایت ان کی یہ ہے کہ جو کچھ بھی وہاں پہ طالبان کے افغان طالبان جو ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں اس کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ذمہ دار ہے کہ ہم ان کو سینکچریز دیتے ہیں یا سپورٹ دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ, جو بالکل جھوٹ ہے, بالکل بیس لیس ایک قسم کی ایکوزیشن ہے. نہ ہمارا یہ ایسا کوئی ان پہ کنٹرول ہے, نہ ہمارے پاس ایسی صلاحیت ہے. افغان طالبان کا ایک اپنا ایشو ہے کہ وہاں پہ اب پختونوں کی آبادی کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. ویسے بھی افغان طالبان کا ماضی میں بھی ایک رول رہا ہے اور انہوں نے امریکا کے خلاف اتنی لمبی جنگ لڑی ہے تو اس کا ایک اپنا مومنٹم ہے, ایک اس کا اپنا مومنٹم ہے, اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم پاکستان کے چاہے ایک موقف لے یا دوسرا موقف لے, افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے طالبان کا جو موومنٹ چل رہا ہے وہ چلتا رہے گا. تو یہ ایک بالکل بے بنیاد الزام ہے لیکن جس کو کہنا چاہے پاکستان کو انہوں نے اسکیپ گوٹ بنایا ہوا ہے کہ فوراً پاکستان کے اوپر زیادہ الزام ڈال کے کنارہ کشی کرو. اصل میں تو فوجی ناکامی ہو رہی ہے انہیں, لیٹ اس بی آنیسٹ. ان کی فوج جو ہے طالبان کے خلاف کارروائی میں ناکام ہے اور اس کے لیے سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ سارا الزام پاکستان پہ ڈال دو. وہاں پہ ایک تیسرا فیکٹر یہ ہے کہ انڈیا ان کو ورگلاتا ہے, انڈیا کا وہاں پہ اثر رسوخ ہے اور ایک لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ انڈیا کے زیر اثر ہیں. اس لیے وہ کہتے ہیں ہی پیز دا پائپر کالز دا ٹیون, تو انڈیا ان سے کہتے ہیں کہ پاکستان پہ چڑھ کے بولو تو وہ بولتے ہیں. تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. دے آر بیکمنگ لائک اے پپٹ دیکھا جائے. تیسرا پہلو جس پہ الگ سے بات کی جا سکتی ہے وہ تاریخی ہے کہ ڈیورنڈ لائن کا کیا جھگڑا ہے, ان کا کیا مضبوط لائن ہے, وہ ایک الگ ایشو ہے جس پہ بعد میں بات کی جا سکتی ہے. ڈیورنڈ لائن کا تنازع بھی جیسے ہم لوگ بات کرنے والے ہیں آپ سے اور ایٹ لینتھ آپ سے اس بارے میں جانیں گے. وائس مارشل صاحب آپ کا کیا اس سے ویو ہوگا؟ افغانستان کو کیا ہماری طرف سے جس طرح کے تلخ اور سخت جوابات دیے جا رہے ہیں, ناٹ لانگ اگو ہم نے ان پہ ایئر اسٹرائکس تک کی ہیں, مطلب پاکستان کو اس لینتھ تک اس ایکسٹینٹ تک مجبور کیا گیا, اس کے بعد اب آگے کیا رہ جاتا ہے؟ دیکھیے اس کے بعد یہ ہے کہ ہم نے کبھی ان کی آرم ٹویسٹنگ نہیں کی. جو ان کی ٹرانزٹ ٹریڈ ہے یہاں سے آپ اس کو کچھ عرصے کے لیے بند کر دیں, بیکاز انڈیا یہ سلوک نیپال کے ساتھ کرتا ہے اور دنیا خاموش رہتی ہے, کوئی ایسا نہیں. دوسری چیز جو یہ افغان اور ہماری پشتون اس بیلٹ کو وہاں یہ فینسنگ نہیں کرنے دینا چاہ رہے, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ایوب خان کے دور میں
فاٹا ایریا میں پشتونوں کو ان ریٹن پرمیشن دی گئی تھی اسمگلنگ کی. یہ لنڈی کوتل بنے، باڑے بنے، پھر باڑے سارے ملک میں پھیل گئے. اچھا، اب اگر آپ یہ بارڈر سیل کرتے ہیں تو وہ ٹریڈ بند ہو جائے گی جو انلیگل ٹریڈ ہے. انلیگل ٹریڈ یہاں پہ فار ایگزامپل انڈیا سے جو اسمگلنگ وایا دبئی ہوتی ہے وہ اس سائڈ سے آتی ہے، وہ جاتا ہے افغانستان، افغانستان سے واپس آتا ہے. اس میں یہ ایئر کنڈیشنر، ٹی وی، مطلب اس دور سے آ رہے ہیں جب وہاں بجلی نہیں تھی، گاڑیوں کے ٹائر ہیں، مطلب تو یہ انلیگل ٹریڈ جب بند ہوگی تو سب سے زیادہ کسی کو نقصان جو پہنچاتے ہیں وہ اس کی روٹی پہ لات مارنے والی بات ہے. لیکن اس کو ریگولیٹ کرنے وہ پٹھان کبھی نہیں دیں گے وہاں پہ، ادھر بھی ادھر بھی. یہاں پہ ہمارے جو پشتون ہیں انہوں نے 1979 تک پختونستان کا سٹنٹ رکھا. باچا خان کی ڈیتھ ہو گئی تو اس نے پاکستان کی سرزمین پہ دفن ہونا پسند نہیں کیا، اس نے کہا مجھے افغانستان میں دفن کریں. اب کوئٹہ میں یہ جو چودھری نثار صاحب نے بہت اچھا قدم کیا ہے، جو یہ انلیگل سارے کارڈز کینسل کیے، تو انہیں کے اپنے پی ایم ایل این کے الائی جو ہیں اچک رئی صاحب، انہوں نے بڑا برا منایا ہے. وہ اس چیز کے خلاف ہیں کہ یہاں وہ کی جائے، بیکاز یہ جعلی ووٹر سارے ان کے ہیں. تو یہ جو گڑبڑ ہو گیا ہے افغانستان، یہ جتنے بھی مہاجرین ہیں مجھے تو پکا یقین ہے یہ واپس نہیں جائیں گے، بیکاز آپ 40 لاکھ کہہ لیں، میں نے ایک فگر 60 لاکھ کی بھی پڑھی ہے کہ گرو کر کے 79 سے لے کے اب تک یہ دیو گرون انٹو دس. وہ 60 میں سے اگر کوئی 10-20 ہزار چلے جاتے ہیں، یو این پے کر دیتا ہے ان کو، وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. تو یہ آپ کے لیے ایک پرماننٹ بیماری کی طرح بن کے رہیں گے. ان کا ایٹیچیوڈ ہمیشہ سے پچھلے 1000 سال سے زیادہ سے پنجاب اور اس ایریا کے لیے بڑا ہاسٹائل رہا ہے. یہ لٹیرے آیا کرتے تھے اور لوٹ کے لے جایا کرتے تھے واپس. آپ اس میں ان کی پہلے ریچ انڈیا تک تھی. اچھا، اب یہ چیز جو اس کے کلچر میں ان کے ہے وہ حاوی ہے بنسبت اینی ادر لنک. اسلام کا وہاں کوئی ایسا وہ نہیں. اگر آپ دیکھیں 79 سے لے کے 89 تک جب 10 سال وہاں پہ یہ جہاد آن رہا ہے تو جتنے بھی گروپس بنے تھے وہ سارے پیسوں کے اس پہ تھے. ناردرن الائنس بعد میں جو پاور میں آیا 2001 کے بعد، وہ ویسے ہی اینٹی پاکستان ہے. کرزئی صاحب پاکستان میں پلے بڑے، انہوں نے تو نمک حلالی کا بھی حق ادا نہیں کیا. وہاں جا کے وہ اور زبان بولتے ہیں، انڈیا میں کچھ اور بولتے ہیں پاکستان میں، اور ہم بیوقوف لوگ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں. جب وہ اسلام آباد میں کہتے ہیں نا کہ پاکستان میرا بھائی ہے اور یہ وہ، ہم مان لیتے ہیں. ان کے ساتھ آپ کو سختی کرنی پڑے گی. آپ ان کی بند کریں 1 مہینے کے لیے یہ ٹرانزٹ ٹریڈ، آپ بارڈر کو کچھ عرصے کے لیے سیل کریں مطلب، اور یہ روکیں. اگر آپ انٹرنل پریشر آپ کی گورنمنٹ برداشت کر سکتی ہے، اس کے بغیر یہ انسان کے بچے نہیں بنیں گے پاکستان کے ساتھ. انہوں نے دشمنی ہم سے 47 سے نبھائی ہے ابھی تک، اور ابھی تک نو میٹر ہو ہیز رولڈ. وہ تو سر دیکھیں نا، آپ بارڈر کی بات کر رہے ہیں کہ کیونکہ انلیگل السٹ ٹریڈ سے ان کو فائدہ ہے، ہمارا تو صرف نقصان ہی نہیں. ہمارے بھی پٹھانوں کو فائدہ ہے جو اس بیلٹ کے ساتھ ہے، وہ اس کو فائدہ ہے. ہماری تو انڈسٹری بیٹھ گئی تھی، لیکن انڈسٹریز ہے مطلب یہ ٹائرز آتے رہے ہیں. ایک دور میں الیکٹرانکس کا سارا وہ تھا. یہ سلسلہ ابھی بھی چل رہا ہے. کپڑے کی اسمگلنگ ہماری اکانومی کے لیے بہت برا ہے، لیکن گورنمنٹ نے، کسی گورنمنٹ نے بھی ہماری نے، چاہے فوجی گورنمنٹ نے ایکچولی الاؤ کیا تھا مارشل لا جب یوں کھانے لگایا تھا. تو اس وقت سے لے کے ہم نے کبھی اس سائڈ کو صحیح سیٹل نہیں کیا. ہم ساری ہماری ایفرٹ رہی ہے لوکنگ ٹورڈز انڈیا. یہ انڈیا سے بڑا دشمن ہے آپ کا. یہ ان نون اینیمی ہے جو ڈکلیئرڈ نہیں ہے. طالبان میں یس ایک دور میں پاکستان کا رول تھا، جو پہلی حکومت بنی تھی 96 میں کابل میں، اس میں یہ سمیع الحق کے ٹرینڈ کیے وہ لوگ تھے، مولانا فضل الرحمان کے تھے. بٹ دین آئی تھنک وہ بہت پرانی بات ہے. لیکن سر ایک بات جو لاجیکلی سمجھ بھی نہیں آتی ہے، سمجھ سے بالا تر ہے کہ چلے ہم نے اب کس طرح سے جواب دیا ہے ان کی اس کارروائی کا، کیا وہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہیں کہ ہماری طرف سے ریٹیلیشن کس لیول کی رہے گی؟ وہ ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اس زخم کو ہرا رکھنا چاہتے ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ آپ کے کبھی ایسے ہوں. انڈیا ایٹ دا کاسٹ آف دیئر اون لائف. انڈیا وہ دیکھیے وہاں تو جو غدر ہوا تھا آفٹر 1979 انویژن، وہ ابھی تک سیٹل ہی ہوا. ابھی غنی صاحب کی حکومت کتنے علاقے میں، ایاز صادق صاحب کا بیان سن رہا تھا کہ ناٹ مور دین 50%. وہ خود ایڈمٹ کرتے ہیں. وہ خود ایڈمٹ کرتے ہیں. تو اس میں ان کو ملک کی اسٹیبلٹی کی کوئی فکر نہیں ہے. وہ جو ان کی ایک اچھی سوسائٹی تھی، پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ ختم ہو گئی ہے 79 کے بعد. وہ مائگریٹ کر گئے، کوئی امریکہ، کوئی انگلینڈ، کوئی ادھر. اب یہ ٹرائبل وار لارڈز رہ گئے ہیں، یہ کنٹرول کر رہے ہیں، چاہے وہ طالبان کی سائڈ پہ ہوں. ملا عمر پاکستان کا ٹرینڈ تھا، تو ان کی زیادہ تر ایسی جو لیڈرشپ ہے طالبان کی، ان کا کوئی نہ کوئی لنک پاکستان میں ہے. ان کو ہماری ایجنسیز نے بھی یوز کیا ہے اور اٹ از اے فیکٹ. تو اس وقت پاکستان کو بھی چاہیے کہ ایسی سب پالیسیز جو اپیرنٹلی بڑی اریٹنٹ ہیں ان معاملوں میں، ان پہ غور کرے. افغان پالیسی بے نظیر بھٹو صاحب کے سیکنڈ ٹینیور میں، آئی ریمبر آفیشیل بریفنگ میں
गवर्नर KPK की अपनी पॉलिसी थी, ISI की अपनी थी, GHQ की अपनी थी, और फॉरेन ऑफिस को मजबूर किया जाता था कि इनसे जो गंद हो जाता है ना वो समेटते थे। वो फिर वो जो लगी लिपटी बातें मतलब करनी होती है कि जी हम बरादराना ताल्लुक चाहते हैं, ये चाहते हैं, लेकिन एक्टर्स वो थे। तो इसलिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी चाहिए कि अपनी पॉलिसी एक बनाए और एक एजेंसी हैंडल करे। अब वो ISI की इन्वॉल्वमेंट वहाँ, तालिबान के लिंक्स, मजहबी लीडरों के, ये कंट्रोल होने चाहिए, चेक होने चाहिए, ताकि आप एटलीस्ट एक दुनिया को बताएं कि जी हमने ये कदम किया है। वरना ये इल्जाम तराशी हम इंडिया पे कर रहे हैं, वो हम पे कर रहे हैं, अफगानिस्तान हम पे कर रहा है, उनकी अलायंस हो गई। तो जो हम सन 47 से अवॉइड करना चाह रहे थे कि हमारा सिर्फ एक फ्रंट पे ज्यादा से ज्यादा कन्फ्रंटेशन हो, इस वक्त आपकी टू फ्रंट वॉर चल रही है, तो इट इज नॉट इन आवर फेवर। हमें चाहे सख्ती करनी पड़े, चाहे डिप्लोमेसी, क्योंकि जब जंग आ जाती है दैट मीन्स योर डिप्लोमेसी इज फेल्ड। और हमारी तरफ से जितना स्ट्रॉन्ग स्टैंड अपनाया गया है, स्टैंड आप और भी आपके पास हैं ऑप्शंस, लेकिन वो एक्सट्रीम पे जाना नहीं चाहिए। आप प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए कोई इनिशिएटिव ले। डिप्लोमेसी में तो कोई आखिरी वर्ड नहीं होता। वॉर तो एक फेलियर ऑफ डिप्लोमेसी होती है, जब आप गन्स निकाल लें और एक दूसरे को मारना शुरू करें। तो इसमें आई थिंक इट इज टाइम आप या तो इतनी हिम्मत करें कि आपने बॉर्डर फेंसिंग करनी है। ये 99 में जब कारगिल हो रहा था ना, उस वक्त ये प्रोजेक्ट चल रहा था। ये हमारे पश्तून लीडर कहते हैं जी हम नहीं होने देंगे, बिकॉज इनका ये वो एक अलग, हाँ, और अफगानिस्तान भी नहीं मानता। हमने अगर इंडिया के साथ फेंसिंग की, ये इंडिया ने हमसे की है, अफगानिस्तान के साथ हम क्यों नहीं कर सकते? वर्ल्ड बैंक वॉज रेडी टू फाइनेंस, उस वक्त ये $5 बिलियन करीब इसकी थी कॉस्ट, वो हम पीछे हट गए। परवेज मुशर्रफ कुड हैव डन दैट, लेकिन उसने भी नहीं किया, उसके लिए और मसले बड़े थे। तो इसलिए इस चीज को आप होलसम इसका सोल्यूशन देखें। जितने भी माजरीन हैं इनको आप वापस भेजने की कोशिश कर रहे हैं, जितने पासपोर्ट कैंसिल कर सकते हैं, जितने इनके शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर सकते हैं। चौधरी निसार ने मेरे नज़दीक बहुत अच्छा काम किया है, जो ये एटलीस्ट इशू उठाया है, पहला कदम ले लिया उस डायरेक्शन में, आगे ये चलेगा। ये जो कल ये चमन में जो लास्ट वीक से चल रहा है, ये इसी का एक वो उसका रिएक्शन है। और मर्दम शुमारी भी हम जानते हैं कि उनके हक में नहीं है कि वो, अगर हमें एग्जैक्ट फिगर्स मालूम होते हैं। एम्बेसडर साहब, आपसे जब ये बात हो भी रही थी, बॉर्डर फेंसिंग आपको लगता है मामले का पायदार हल है? दूसरा जो सवाल आपके साथ होना चाहिए कि अभी जैसे एयर वाइस मार्शल साहब ने कहा कि इंडिया के भी कुछ इल्जामात कुछ वेट रखते हैं, अगर वो एड्रेस कर दिए जाएं तो आपको लगता है कि अफगानिस्तान के कुछ इल्जामात, तो आपको लगता है अगर वो एड्रेस होते हैं तो अफगानिस्तान का रवैया मुस्बत हो पाएगा? मेरे ख्याल में ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड इशू है। अफगानिस्तान जो है अगर इंडिया के साथ तो ताल्लुकात खराब हैं ही, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात अगर बिल्कुल बिगड़ जाते हैं, यानी एक हॉस्टाइल वाली बात हो जाती है, तो ये हमारे लिए बड़ा संगीन मसला बन जाएगा, जिसको कहते हैं टू फ्रंट वॉर। और वो वॉर भी ऐसी जिसके अंदर बॉर्डर अनडिफाइंड है या कम से कम पोरस है, दोनों तरफ कबीले बटे हुए हैं, तो फिर वो बरादर मुल्क वाला है, इस्लामी लिंक है। हमारे यहाँ पब्लिक ओपिनियन विल बी एब्सोल्युटली शॉक कि एक इस्लामी मुल्क के साथ आपके ताल्लुकात ऐसे क्यों खराब हुए। इट विल बी सीन एज ए मेजर फेलियर ऑफ डिप्लोमेसी। इट्स ए वेरी कॉम्प्लिकेटेड इशू। लेकिन यकीनन मैं समझता हूँ कि फौरी तौर पे अगर ये जो बॉर्डर के सेंचुरीज वाला सिलसिला है कि हम कहते हैं कि उनकी तरफ हमारे लोग छुपे हुए हैं जो पाकिस्तान पे हमला करते हैं, जिसकी हमें शिकायत है, और अफगानिस्तान का मुस्तकिल इल्ज़ाम यह है कि जो अफगान तालिबान जो कि उनकी काबुल गवर्नमेंट के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, उनको पाकिस्तान में किसी न किसी किस्म की एआनत मिल रही है, या तो सेंचुरी मिल रही है, या ट्रेनिंग मिल रही है, डायरेक्शन मिल रही है। तो और फिर उन्होंने आइडेंटिफाई भी किया है कौन कौन लोग हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं, जिसमें वो हक्कानी ग्रुप है वगैरह वगैरह। तो यकीनन मैं समझता हूँ कि ये ऐसा इशू है जिस पे अगर संजीदा बातचीत की जाए और दोनों तरफ से अगर ताउन हो और क्विड प्रो को कि आप हमारे जो वहाँ पे भगोड़े हैं उनके खिलाफ एक्शन लें, और वो उनके जो समझते हैं कि लोग यहाँ इधर हैं हम उनके खिलाफ एक्शन लें। लेकिन ये इससे ये समझना कि सारा मसला हो जाए वो नहीं, इसका एक तारीखी पहलू है, एक अफगान कौम का एक खास रवैया है जिसकी तरफ इन्होंने इशारा भी किया है कि सदियों से क्या रहा है। फिर ये जो ड्यूरेंट लाइन है इसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ कि ये ड्यूरेंट लाइन जो है 1893 में जबकि बरतानवी हुकूमत का यहाँ पे राज था और अफगानिस्तान में अमीर अब्दुल रहमान से लंबी बातचीत के बाद एक बाकायदा जियोलॉजिकल सर्वे और सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया जो थे सर मॉर्टिमर ड्यूरेंट,
ان کی کارروائی کے بعد، ایک بڑی تفصیلی کارروائی کے بعد ایک لائن جو تھی اس پہ دستخط ہوئے، اور وہ امیر عبدالرحمان کے دربار میں جو انگریز ایلچی آئے ہوئے تھے انہوں نے کیا. یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان پہ ڈیورس سے کیا گیا تھا ان کا فن نہیں. انگریز ایلچی جو تھے وہ ان کے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے بلکہ جب یہ اگریمنٹ ہوا ہے تو امیر عبدالرحمان نے بڑی خوشی کا اظہار کیا، بالٹیمور کی بہت تعریف کی کہ آپ نے نہایت اعلیٰ کام کیا ہے، بڑی دانش مندی سے کام کیا ہے. اچھا، اس کے بعد جب عبدالرحمان کا انتقال کے بعد ان کے بیٹے بنے ہیں حبیب اللہ بادشاہ، انہوں نے 1905 میں ٹریٹی کے ذریعے سے اس ڈیورنڈ لائن کو کنفرم کیا. جب حبیب اللہ مرے تو ان کے بعد بنے شاہ امان اللہ، انہوں نے 1920 میں ایک فوجی کارروائی بھی کی تھی، راولپنڈی کی طرف اگریمنٹ ہوا. 2 ٹریٹیز ہوئے 1920 میں، جس میں امان اللہ نے تسلیم کیا کہ ڈیورنڈ لائن از دی اگریمنٹ. جب امان اللہ کا تختہ الٹا ہے اور نادر شاہ کی حکومت بنی ہے 1931 کے اندر، تو نادر شاہ نے تھرو دا ڈپلومیٹک چینل یہ کنفرم کیا برٹش گورنمنٹ کو کہ ڈیورنڈ لائن کو ہم ایکسپٹ کرتے ہیں. وہ بالکل یہ تاریخی ایک لائن ہے. اٹ واز ریپیٹڈلی ایکسپٹیڈ بائی سکسیسو افغان گورنمنٹ. اٹ از ریکگنائز ایز دا انٹرنیشنل بارڈر. دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں پہ اس بارڈر کو لیگل بارڈر نہیں دکھایا گیا. لیکن اس کے باوجود یہ ہمارے لیے انتہائی افسوس کی بات ہے 1947 سے افغانستان کی حکومت نے اس ڈیورنڈ لائن کے تنازع کو جاری رکھا ہے. وہاں پہ اتنی حکومتیں بدلی ہیں لیکن ان کا موقف جو ہے ڈیورنڈ لائن پہ وہی نیگیٹو رہا ہے کہ اس کو تسلیم نہیں کرتے ہیں. تو یہ ایک ان کی پاکستان دشمنی ہے، اس کو اور کیا کہا جائے. آپ ایک ریکگنائز بارڈر کو جس کو آپ کی حکومتوں نے تسلیم کیا ہے اس کو آپ ڈسپیوٹ میں لائے ہوئے ہیں. تو یہ ایک قسم کا بنیادی ایشو ہے افغانستان پاکستان کے درمیان. رائٹ، یہ ڈیورنڈ لائن کا مسئلہ ہم نے جانا کہ جب یہ ہسٹوریکلی تسلیم ہوتی ہوئی ایک لائن ہے تو اب اس کے اوپر کہاں پر وائلیشن آئی ہے؟ کون سا ایسا پوائنٹ تھا جس کے جب سے اس کی خلاف ورزی شروع ہوئی ہے؟ اور اگر اب ہم اس کے اوپر جانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کے ہمارے لیے کیا محرکات ہوں گے؟ بریک کے بعد آئیں گے اور ان تمام جو سوالات ہیں ان پہ بحث کریں گے. پروگرام پھر مظفر آباد سے پیش کیا جا رہا ہے. نیلم قلعہ میں اس وقت کھڑا ہوا ہوں، کھانے وال ٹول پلازا پہ میں کھڑا ہوں. آپ دیکھ رہے ہوں گے کراچی رحیم یار خان ملتان کو یہ راستہ جا رہا ہے. نیشنل پریس کلب آج بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے سے پہلے یہ طے کریں کہ ہمارے مسائل ہیں کیا. جن کی سیلری لاکھوں میں ہے وہ آسودہ حال ہے، جن کی سیلری ہزاروں میں ہے وہ بے حال. میڈیا مالکان کی تو سوچ یہی کہ اپنا ہی پیٹ بھریں. ناظرین، یہ پروگرام آپ کے لیے آزاد جموں کشمیر سے اسپیشل سیریز کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے. میرے پیچھے جو آبادی نظر آ رہی ہے وہ مقبوضہ کشمیر جہاں میں کھڑا ہوں. یہ وہ کلچر سندھ کا دکھایا جا رہا ہے. ریاست کا اہم ستون، چوتھا ستون. دیکھیے پیر کا بدھ 7:05 تک صرف پی ٹی وی نیوز پر. ویلکم بیک ٹو دا ڈسکشن. وہیں سے بات کو ریزیوم کرتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئے ہیں تو سیاسی بھی جو پورا ایک پرسپیکٹو ہے وہ بھی شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس میں جو ایک جرنلزم یا صحافتی پرسپیکٹو ہے وہ کیا ہے اور وہ کیا سمجھتے ہیں. جیسے کہ ایمبیسڈر صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک بیک لیش شاید ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے عوامی سطح پر اگر یہ بارڈر فینسنگ کی جائے تو وہاں پر کیا اس طرح کے خیالات ہیں، یا پھر وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی چیز ریپرکشنز ہمارے سامنے آ سکتے ہیں. اے وائس مارشل صاحب آپ پلیز ڈیورنڈ لائن. دیکھیے ڈیورنڈ لائن تو میں جیسے ابھی بریک میں کہہ رہا تھا کہ 79 to 89 جب رشینز تھے انہوں نے بھی اس کو رسپیکٹ کیا. وہ کبھی اسے کراس نہیں کرتے تھے. بھائی وہ جو ان کی ایئر فورس آپریٹ کرتی تھی بارڈر ایریا پہ، اور افغان پائلٹس بھی اس کو نہیں کرتے تھے. ایکچولی اٹ از ایک ایسا ایشو ہے یہ جس کو وہ الائیو رکھنا چاہتے ہیں. اب اس سے بڑی ڈسپیوٹ والی میکموہن لائن ہے بٹوین چائنا اینڈ انڈیا، لیکن وہ دونوں ملک اس پہ خاموش ہیں. انڈیا نے جب انڈیا کو چھیڑنا ہوتا ہے چائنا نے وہ اس کا مینشن کر دیتا ہے کہ وہ 1914 کی بنی ہے. یہ اس سے بھی پرانی ہے 1893 کی. آپ سر مجھے اگر اجازت دیں، کیسر شیخ صاحب ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہیں، MNA پاکستان مسلم لیگ نون. ان سے بھی پوری بات کا جو سیاسی موقف ہے اور جو گورنمنٹل ویو پوائنٹ ہے وہ جانتے چلتے ہیں. السلام علیکم کیسر صاحب، ویلکم ٹو دی شو. جی وعلیکم السلام.
बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मेरे साथ पैनल में एम्बेसडर शाहिद अमीन साहब है, वाइस मार्शल रिटायर्ड आबिद राव साहब है। हम लोग बात कर रहे हैं अफगानिस्तान के साथ अभी जो हालिया तनाज़े पिछले हफ्ते हमने देखा, चमन पर बेहद अफसोसनाक हमला अफगानिस्तान की तरफ से किया गया। आपकी नजर में सर हुकूमती सतह पर आप क्या समझते हैं, मामले का क्या हल है, लॉन्ग लास्टिंग इसका क्या सोल्यूशन है? मेरे पास इस वक्त हुकूमती तो पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है। मैं अपना ذاتی पॉइंट ऑफ व्यू आपको जरूर दे सकता हूँ, क्योंकि ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, दो बिरादर इस्लामी मुल्कों के दरमियान ये हुआ और ये चीज पहले हल हो जानी चाहिए थी। अगर कोई मसला था तो बैठ के उसका डिस्कस हो सकता था, जो कि बाद में डिस्कस हुआ है। तो ये हमारा पूरा वफद गया है और उसमें तमाम पार्टियों के लोग थे, जो सरदार याद सादिक साहब इसको लीड कर रहे थे, स्पीकर कौमी असेंबली। मैंने देखा है कि हमारे तमाम जितनी अहम पार्टियां हैं जिनका तल्लक खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से है, उनके तमाम लीडर्स उस वफद में शामिल थे और बड़ी डिटेल्स, जैसे कि सरदार याद सादिक बता रहे थे कि कोई 12-14 घंटे की हर एक से जो अशरफ गनी साहब सदर हैं उनके साथ, अब्दुल्ला हैं जो उनके साथ, उनके आर्मी के जो हैं उन तमाम लोगों से बड़ी तफसील थ्रेडबेयर डिस्कशन हुई, 14 घंटे डिस्कशन। और उसके बाद ये अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ है। मैं समझता हूँ कि जितना भी अफसोस किया जाए इससे कम है। और खुद हमारे भी कमांडर्स ने जो लेफ्टिनेंट जनरल हमारे जो हमारे कमान के इंचार्ज हैं, उन्होंने भी कहा है कि हमें बड़ा अफसोस है कि ये अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ तो नहीं होना चाहिए था। अब अभी भी बैठ के जो ये डिस्प्यूट जो भी था चंद हुआ इसलिए कि वहाँ पे मर्दमशुमारी हो रही थी और अगर चंद गांवों का है कि वो उधर थे, पहले लास्ट मर्दमशुमारी का भी डेटा दिया गया उनको, लेकिन उसके बावजूद बजाय कि इससे कि कोई बातचीत की जाती, वहाँ अफगानिस्तान की तरफ से ना एग्रेशन हुआ, जो कि अनफॉर्चुनेट है। मैं समझता हूँ अभी भी जो अशरफ गनी साहब को इनवाइट किया गया है कि पाकिस्तान तशरीफ लाएं, उन्हें आना चाहिए और जो कुछ हुआ उस पर अफसोस करते हुए नए सिरे से हमें अपने तल्लुकात को रिन्यू करना चाहिए। हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते दोनों ममालिक के इस बॉर्डर पे हम एक दूसरे से इख्तिलाफ करें। देखिए 30 साल हमने अफगान रेफ्यूजीज को पाकिस्तान ने पनाह दी है, जगह दी है और इतना बड़ा हम लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। कोई देखिए इस बात पे इतना बड़ा ये मामला हो गया जो कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। हमें अफसोस है और मैं ये समझता हूँ कि अब हर सूरत में इसको रिजॉल्व होना चाहिए। कैसर साहब, आप जैसे बात कर रहे हैं, ये जो वाकया हुआ अफगान फोर्सेज की तरफ से बाकायदा तौर पर ये हमला किया गया। जी, हमारे मर्दमशुमारी के लोग गए हुए थे ना, तो अफगान फोर्सेज की तरफ से शुरू हुआ। बिल्कुल वो और जैसे आपने खुद भी बताया कि उनको बता दिया गया था कि टीम आने वाली है, उनकी तरफ से ये शुरू हुआ, एग्रेशन हुआ। और मैं नहीं समझता कि क्यों पता नहीं क्या गलत फहमी हुई या क्या बात हुई और ये अवॉइड किया जा सकता था। अफगान फोर्सेज को जरूरत नहीं थी कि वो पाकिस्तान की तरफ एग्रेशन करते, तो ये अनफॉर्चुनेट है। कैसर साहब, आपसे ड्यूरेंट लाइन के मुतालिक पूछना चाहूंगी। आप जब आपने हमें ज्वाइन किया उससे कबल हम लोग बात भी अभी पैनल में यही कर रहे थे, अगर ड्यूरेंट लाइन को होल हार्टेडली पाकिस्तान के भी जितने सियासी एलिमेंट्स हैं, जो पख्तून नेशनल्स हैं, वो तस्लीम कर लें कि वो एग्जिस्ट करती है, या अगर अफगानिस्तान की तरफ से भी ये तस्लीम कर लिया जाए कि ये हिस्टोरिकली जो एक वाज़ेह तौर पर बॉर्डर है ये एग्जिस्ट करता है, अगर सिर्फ इतना एक एक्सेप्टेंस आ जाए दोनों इतराफ से, आपको लगता है मामला हल हो जाएगा? जी, असल चीज तो यही है, इससे बिल्कुल मामला हल हो जाएगा। और इसमें अगर किसी किस्म की कोई बातचीत की जरूरत है तो बैठ के मामले को रिजॉल्व करें, क्योंकि ऑलरेडी ड्यूरेंट लाइन 1894 जैसे भी आपके कोई यहाँ से बता रहे थे, तो ये तो बड़ी पुरानी लाइन है जो कि बॉर्डर पे जिस पे एग्री किया गया, ऑलरेडी एग्रीड है। तो इस पे अगर कोई नए सिरे से कोई ऐसी बात नहीं है। और ये जो तय हुआ वहाँ के गॉगल से उसको चेक कर लिया जाए कि कौन से देहात, क्योंकि पिछले भी मर्दमशुमारी में उन देहातों की मर्दमशुमारी हुई है जो अभी हमारे मर्दमशुमारी के लोग गए हुए थे। और ड्यूरेंट लाइन जो आपने कहा दुरुस्त का, वो तो बड़ी पुरानी लाइन है और उस पर मैं समझता हूँ दोनों ममालिक को बैठ के ये तय अनाउंस कर देना चाहिए कि यही हमारी बॉर्डर है, और ताकि दोनों हमसाया मुल्क और जो दोस्त मुल्क और
हमारे पड़ोसी हैं उनमें कोई आइंदा इख्तिलाफ ना हो। राइट, बॉर्डर फेंसिंग पर सर आपसे आखिरी सवाल करना चाहूंगी। बॉर्डर्स अगर फेंस कर लिए जाएं दोनों, ये ड्यूरेंट लाइन को बहुत पोरस बॉर्डर है, लेकिन अगर इसकी फेंसिंग हो जाए, माजी में हमने देखा कि किसी भी हुकूमत की तरफ से इस पे तसल्ली बख्श ध्यान नहीं दिया गया। अगर ये चीज की जाती है तो आपको लगता है कि ये हमारे लिए एक पायदार हल साबित होगी? जी बिल्कुल, बॉर्डर फेंसिंग होनी चाहिए, दोनों मुल्कों में ये तय होना चाहिए बॉर्डर का, और ऑलरेडी ड्यूरेंट लाइन है, उसी को अगर कोई उस पे कोई मामूली सा भी कोई शक शुबा है तो वो तय हो जाना चाहिए, उसकी फेंसिंग होनी चाहिए, और ताकि आइंदा इस किस्म के जो अनफॉर्चुनेट जो अनडिजायरेबल वाक़यात हैं वो ना हो। फेंसिंग होना पाकिस्तान की तरफ से तो ये शुरू हुआ है, अब फेंसिंग हो रही है बॉर्डर पे, तो ये बिल्कुल होनी चाहिए, मैं ये समझता हूँ। राइट, आखिर में कैसर साहब, लास्टली, सॉरी मैंने आपसे कहा था लास्ट सवाल है, लेकिन मेरा ख्याल है कि पूछना आपसे जरूरी होगा कि अभी अफगानिस्तान की तरफ से भी जो उनका पार्लिमानी डेलीगेशन है वो एक्सपेक्टेड है कि पाकिस्तान आएगा। ये चीज अगर उनके सामने रखी जाए, हुकूमत की तरफ से कोई स्ट्रैटेजी अगर सामने आए, आप समझते हैं ये बेहतर होगा उनको ये बात बावर कराई जाए सख्त अल्फाज में कि इस तरह की चीजें इन फ्यूचर बर्दाश्त नहीं की जाएंगी? तो देखिए, जो कुछ वाकया हो गया उनको समझ आ जानी चाहिए अफगानिस्तान को कि इस किस्म का कभी भी कोई किसी किस्म का एग्रेशन हुआ तो उसका पाकिस्तान को पूरा राइट भी है और फोर्सफुली उसका जवाब दिया जाएगा, और जिस तरह अभी दिया हमने बड़ा क्लियर कर दिया उन पर। उसके बावजूद मैंने आपसे अर्ज किया ना कि ये पिछले दिनों बहुत बड़ा हमारा एक डेलीगेशन गया जिसको सरदार एजाज सादिक और ने लीड किया, और तमाम पार्टियों के उसमें इतने भी लोग शामिल थे, वो सारे पार्टियों के, और अब वो उनका डेलीगेशन को जरूर आना चाहिए पाकिस्तान में और बैठ के इन मामलात को उनको बता देना चाहिए। एक तो उनको क्लियर हो ही गया है ये जो कुछ वाकया हुआ कि अगर किसी किस्म की पाकिस्तान के खिलाफ अग्रेशन होगी तो उसका तो भरपूर जवाब दिया जाएगा, लेकिन मैं ये महसूस करता हूँ कि इसकी हमें कोशिश करनी चाहिए कि इसकी जरूरत ही पेश ना आए। हम दोनों बड़े ट्रेडिशनली पड़ोसी मुल्क हैं और दोस्त बड़े अरसे से हम एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे थे। अब लेकिन जो मामलात हैं उनमें अभी भी खुद अफगान हुकूमत ने कहा कि 50% से ज्यादा इलाके पे अभी भी उनका होल्ड नहीं है मुल्क के। तो ये जो वाकयात हैं ये उनको अपने मुल्क में अपने अंदरूनी मामलात को हल करना पड़ेगा। उसके बगैर तो ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो तकलीफदेह सूरत हाल है वो कंटिन्यू रहेगी, और उसमें कभी वो इल्जाम लगाएंगे कि नहीं आप अपने प्रॉक्सीज के तहत ये कर रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये चीजें सॉर्ट आउट होनी चाहिए। और ये कोई इतना अर्सा 1979 से अफगानिस्तान का प्रॉब्लम चल रहा है, और उसको जब तक बैठ के अभी रिसेंटली आपने देखा कि चाइना, पाकिस्तान, रशिया और कोशिश कर रहे थे कि तालिबान को भी टेबल पे बिठाकर इन मामलों को रिजॉल्व किया जाए, तो ये रिजॉल्व तो करना पड़ेगा। उसमें अमेरिका को भी चाहिए कि वो भी हिस्सा ले, और अफगानिस्तान का तो मामला है वो तो खैर बीच में होंगे ही होंगे। तो ये उनका अगर जो वफद आ रहा है उसको ये एक्सप्लेन करना चाहिए कि एक परमानेंट सोल्यूशन निकले, ताकि उनके मुल्क में और हमारे मुल्क में दोनों में ये जो तकलीफ के मामला हो रहे हैं वो खत्म हो, और दोनों मुल्क अपना बेहतर तरक्की के लिए सोच सकें। राइट, बिल्कुल म्यूचुअली हम लोग फिर मुस्तफीद हो पाए एक दूसरे से पड़ोसी ममालिक होने के नाते। और बॉर्डर फेंसिंग का जो आप तस्करा कर रहे थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी जो कोएलिशन जिनके साथ है वो भी पख्तून नेशनलिस्ट हैं, और जाहिर है उनकी तरफ से भी इसकी हामी आना जरूरी होगी कि वो बाय करें इसको कि हम फेंस कर दें उस बॉर्डर को। शुक्रिया हमारे साथ रहने के लिए कैसर शेख साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, अपना मौक़िफ़ आपने बताया सियासी तौर पे क्या है। ए वाइस मार्शल साहब, आपकी तो बात प्लीज आप कंटिन्यू कीजिएगा, खता कलामी के लिए माफी, और दूसरा कुछ उम्मीद रखी जाए सियासी जो डेलीगेशन है। देखिए, मैं कैसर शेख साहब की बहुत सी बातों से एग्री नहीं करता, ये तारीख से वाकिफ नहीं है। ये कह रहे हमारे मसले 79 ऑनवर्ड हुए हैं, हमारे 47 से हुए हैं। आपने जो प्लांट किए थे तालिबान, इवन दे डिड नॉट रिकॉग्नाइज ड्यूरेंट लाइन, वो तो आपके अपने आदमी थे। आप बकौल समीउल हक के हमारे बच्चे थे, बकौल हमीद गुल के हमारे बच्चे थे, और ये हमारे काम आएंगे क्या आएंगे, ये उसका खमियाजा हम अभी तक भुगत रहे हैं। इसलिए मैं थोड़ी सी उनकी शिकायत को जायज़ समझता हूँ कि इनको कंट्रोल करना लाजमी है, या एटलीस्ट पाकिस्तान उनकी अखलाकी जिम्मेदारी ले। नंबर 2, ये
दूसरा एक और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है एज ए स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री कि जब तक अफगान कौम ऐसी अनस्टेबल स्टेट में रहेगी, आपका पख्तूनिस्तान का मसला दबा हुआ है। बिकॉज अचकज़ई साहब ने अभी 6 महीने पहले कहा कि अफगान इनको हमने जो निकालेगा हम उसको देख लेंगे, बिकॉज हर अफगान का KPK पे हक है। जी, और वो बाउंड्री आपकी लगाते हैं अटक ब्रिज पे लाके। तो ये बड़े खतरनाक इशारे हैं। आई एम श्योर नवाज शरीफ साहब को पता होगा इस चीज़ का कि उनकी अपनी पार्टी एलाइज में वो लोग हैं जो पाकिस्तान की बेसिक पॉलिसीज से डिफर करते हैं। वली खान के साहबजादे जो हैं असफंद यार वली, उन्होंने ऐसी तकरीर की है। वो तो मतलब जब बेहुरमती करने पे आए कायदे आज़म भी कर देते हैं, लेकिन काबुल और पठान का जो लिंक है उसकी हुर्मत वो रखते हैं। उनके अपने दादा वहाँ दफन हुए जलालाबाद में। ये मामला इतना आसान नहीं जिस तरह कैसर साहब ने कहा कि जी 2 बरादर इस्लामी मुल्क हैं, ये हम बैठ सकते हैं, हम ये करें। आई थिंक इट डजंट नो द प्रॉब्लम। तो इसलिए इसमें अगर आपको सख्ती करनी पड़े आप करें, आप अपने उनकी शिकायत को भी दूर करें, लेकिन आप उनसे कहें कि इस बॉर्डर को तस्लीम किया जाए, हम इसकी फेंसिंग कर रहे हैं, वेदर इट हर्ट्स देम और नॉट, और इसके लिए फोर्स यूज करनी पड़े आप वो करें। डिप्लोमेसी साथ साथ चलती रहे ताकि वो मोर ओवर फैक्टर को वो कवर करे। अभी उनको शय मिल रही है इंडिया से, तो इंडिया के कहने पे वो कुछ भी करेंगे। ये तो नहीं, चाणक्य ने कितने BC ये बात कही थी कि 2 पड़ोसी मुल्कों में कभी दोस्ती नहीं होगी, इसलिए नेबर ऑफ योर नेबर शुड बी योर फ्रेंड। तो इंडिया उस पॉलिसी पे अमल कर रहा है, हम नहीं कर रहे। हमने कभी इंडिया को सही मानों में तकलीफ नेपाल जाके नहीं पहुंचाई, बांग्लादेश पहुंचाई, या श्रीलंका को हमने कोशिश की है दोस्त रखने की, लेकिन हमारे इतने बड़े ऑब्जेक्टिव्स नहीं थे। यहाँ पे ये मामला ज्यादा सीरियस नहीं। तो इंडिया तो हमने देखा है सर, नेपाल बांग्लादेश उनको चाहे तो ब्लैकमेल करके बड़े आराम से उनको करता है, लेकिन हमने उन कंट्रीज को इंडिया के खिलाफ नहीं इस्तेमाल किया। तो इसलिए अफगानिस्तान में इंडिया का जो इन्फ्लुएंस है वो बहुत पुराना है। इनके बहुत सारे बादशाहों के दीवान हिंदू होते थे और सिख वहाँ पाए जाते हैं। हिस्ट्री में अगर ये किसी से डरे हैं ना अफगान, वो सिखों से डरे। उनकी जब हुकूमत थी काबुल तक, रंजीत सिंह तो वो 1849 गालिबन वो हुकूमत टूटी है, उस वक्त तक ये बिल्कुल काबू में रहे हैं। उसके बाद से ये बॉर्डर का वो स्टार्ट हुआ है। लिहाजा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को एक तो वाज़ेह पॉलिसी करनी चाहिए, उनकी जायज़ शिकायत को आप दूर करें और साथ ही आप जेन्युइन एफर्ट्स करें इनसे दोस्ती की, वरना ये चलता रहेगा। हमने नैरेट किया, हमारे बच्चे भी हमसे ये नैरेट करेंगे, ये राइवलरी, ये स्टेट में इक्का दुक्का ये फायरिंग केसेस हो गए और 10 बंदे इधर भर गए। मतलब इसमें हमारी तो कोई बड़ी बात नहीं कि उन्होंने हमारे 12 मारे, हमने 50 मार दिए। क्वेश्चन इज व्हाट नेक्स्ट। अगर उन्होंने 50 मारे, 100 मार दिए, एंड वेयर डू यू स्टॉप? क्या हम सारे हमसाये मुल्कों के साथ इसी तरह करेंगे? पहले सिर्फ इंडिया था, अब अफगानिस्तान भी आ गया, कल अगर ईरान भी ऐसे हो गया तो वेयर डू यू गो? तो इसलिए बहुत सीरियस एफर्ट आपको पॉलिटिकल लेवल पे और डिप्लोमेटिक लेवल पे इसका चाहिए। और इसमें जो भी हमारे और एलिमेंट्स थे, जैसे मैंने उनका जिक्र किया, मुल्ला उमर एंड सो मेनी पीपल, आपने इतना इन्वेस्ट किया था गुलबदीन हिकमत यार में, वेयर इज ही? उसको क्यों नहीं आप इस्तेमाल कर रहे? आपने तालिबान को पहले सपोर्ट किया, उनको इंस्टॉल किया, फिर जिस दिन 9/11 होता है आपने उसके एम्बेसडर को पकड़ के अमेरिका के हवाले कर दिया, मुल्ला ज़ईफ को। तो हमारी भी हिस्ट्री को इतनी अच्छी नहीं है, इतनी रिस्पेक्टेबल नहीं है उस लिहाज से। तो हमें भी जरा देखना चाहिए कि फॉरेन पॉलिसी इस तरह नहीं चला करती। या तो आप में पावर पोटेंशियल इतना हो जैसे अमेरिका का है, वो जो मर्जी करता है उसको जस्टिफाई करता है। हमने पावर पोटेंशियल हमारा लो है, लेकिन हमारे ऑब्जेक्टिव्स या वो जो हैं ख्वाब वो ज्यादा। अच्छा सर, आपने अमेरिका का जैसे जिक्र किया है, यूएस की पॉलिसी अगर वाज़ेह हो जाती है इस रीजन में, हमने पिछले कुछ कोर्स ऑफ प्रोग्राम्स में काफी दफा ये सवाल उठाया है, आपको लगता है कुछ बेहतरी आएगी मामला से? देखिए 2006 में हमारे मामला उनसे अफगान तालिबान के हिसाब से बिगड़े हैं, और वो बिगड़े इस वजह से थे बिकॉज उनको शक था कि ऐसे उनके साथ पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर रही और वो करे। हमने जब अपने टारगेट्स उनको दिए कि इनको एंगेज करें, दे रिफ्यूज। उसने कहा हम यहाँ सिर्फ अपने टारगेट्स को एंगेज करने आए, आपके नहीं। उसके बाद से हमारे रास्ते जुदा हुए। अब वो कहते हैं ना, आइसोलेशन में देयर आर दीज पॉकेट्स ऑफ होप कि अच्छा इनसे बात कर लें, ये करवा देंगे। आपने कतर में भी उनका बॉर्डर वो दफ्तर बनवा दिया तालिबान का। तालिबान को कतर वालों की भी सपोर्ट है, सऊदी सपोर्ट भी है। इनमें कई डायरेक्शंस डाइवर्जेंट हैं एक दूसरे से। तो जब तक यूनिसन उसमें नहीं आता इनकी मुझे नहीं लगता कोई वो। अमेरिका इस वक्त मेरे ख्याल में हाफ हार्टेड उस पर है, वो सीरियस नहीं है अफगानिस्तान को या तालिबान को एंगेज करने में या इस मसले को, बिकॉज वो ट्रंप साहब अपने और मसलों में बड़े मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स उन्होंने गिराया था। वो अपना एक्सपेरिमेंट किया है उन्होंने, दैट वाज नॉट टू हार्म द पीपल ऑफ अफगानिस्तान या क्या। उन्होंने इस जगह
وہ IS کا داخل مانا ہے, انہوں نے ویپن اپنا ٹرائی کیا. ٹھیک ہے ایمبیسڈر صاحب, یہ باتیں اپنی جگہ موجود ہیں. میرا خیال ہے آپ کی نہایت پالشڈ ایکسپرٹیز کے مقابلے میں میرا بہت ہی بیسک سا سوال ہے کہ یہ تمام پڑوسی ممالک کے ساتھ کیا کیا جائے ادر دین چائنا. ہمارے پاس وہ جو دوست ممالک ہونے چاہیے آئیڈیالوجی, اگر آئیڈیالوجیکلی اگر ہم دیکھیں تو آئیڈیلی تو یہ چیزیں ہمارے پاس نہیں ہے. یہ یقیناً ہماری خارجہ پالیسی کی خامی ہے کہ پڑوسی ملکوں کے ساتھ تعلقات جو ہیں بہتر ہونے چاہیے. انڈیا کے ساتھ جو دشمنی ہے وہ تو الگ چل رہی ہے, لیکن یہ ایران کے ساتھ تعلقات میں بھی مسئلے آ رہے ہیں. افغانستان کے ساتھ حالات بگڑ رہے ہیں بجائے بہتر ہونے کے یا اسٹیبل رہنے کے بگڑ رہے ہیں. سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ ہم نے وہ کچھ نہیں حاصل کیا جو کہ کر سکتے تھے, اگرچہ وہاں پہ بھی ریزرویشن اسلامک ایکسٹریمزم کے سلسلے میں ہے. تو یہ اپنی جگہ الگ ہے. دیکھیے کیونکہ یہ سارا افغانستان کے بارے میں ہے تو یہ بہت یقیناً ایک کمپلیکس ایشو ہے, لیکن اٹ از ناٹ بیونڈ ڈپلومیسی اینڈ پولیٹیکل وزڈم ٹو ریزالو ان مائی ویو. ہائی لیول پولیٹیکل ڈائلاگ از نیسیسری. اور اگر آپ دیکھیں افغانستان کے پاکستان میں بہت سارے اسٹیکس ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کو ایک لیوریج حاصل ہے. سب سے بڑا تو ان کا ٹرانزٹ ٹریڈ ہے. پھر پاکستان از آلسو اے بگ مارکیٹ فار افغانستان. ان کا جو فریش فروٹ ہے وہ تو پیریشیبل چیز ہے نا جی. تو if پاکستان ڈزنٹ ٹیک اٹ where do they sell. اور پھر ان کی اور بھی چیزیں جو ہیں. اچھا پھر یہ جو آخر یہ ٹرائبل لنکس ہیں وغیرہ وغیرہ ہیں اس میں بھی کامنلٹی تو ہے نا جی. آفٹر آل دے آر لائک آر کن. پھر یہ کہ افغانستان میں جو ایک نیریٹو ہے وہ میرے خیال میں کچھ انہیں آؤٹ آف پروپورشن لے گئے ہیں. بنیادی طور پہ افغان حکومت کا مسئلہ کیا ہے کہ طالبان انسریکشن جو ہے وہ وقت کے ساتھ بڑھ رہی ہے, کم نہیں ہو رہی ہے, وہ ان پہ قابو نہیں پا رہے ہیں, ہے نا جی. تو اب ان کی ضرورت کیا ہے کہ کس طریقے کے ساتھ افغانستان میں امن ہو اور طالبان کے ساتھ کوئی موڈس ویونڈی ہو جائے. اس کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک رول ادا کر سکتا ہے کہ ہم طالبان کو نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ لائیں. ہو سکتا ہے ایک حد تک ہم یہ کچھ کر سکتے ہیں. اس کو میں رول آؤٹ نہیں کرتا کہ ہم کچھ نہ کچھ ڈپلومیسی کے ذریعے اثر رسوخ کے ذریعے سے ان کو نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ لائیں, جو امریکہ کی بھی ایکسپیکٹیشن کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. اچھا دوسری یہ بات ہے کہ یہ جو کراس بارڈر شکایات ہیں دے کین بی ریزالوڈ اپ ٹو اے پوائنٹ. دس از ناٹ این انسالوبل پرابلم. اس سے بھی میرے خیال میں حالات میں ایک بہتری آئے گی کہ ان کو جن کے بارے میں شکایت ہے کہ پاکستان میں سینکچری لیتے ہیں اور ہمیں جو شکایت ہے وہ ان کو اگر دونوں حکومتیں باہمی کوآپریشن کریں اس مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو آپ کا جو فینسنگ کا سسٹم ہے یا بارڈر سیکورٹی کا ہے اس کو امپروو کرنے کے لیے پاکستان کو فل اسٹیم جانا چاہیے. ابھی تک اٹ ہیز بین اے ویری لیوک وارم ہاف ہارٹیڈ پالیسی. کبھی کرتے ہیں پھر رک جاتے ہیں, پھر کرتے ہیں کچھ رک جاتے ہیں. انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے چاہے آپ کے الائز ہیں کوئی ہیں یو ہیو ٹو ٹیک اے لائن کہ واٹ از ان دا نیشنل انٹرسٹ آف پاکستان. اس کے لیے پولیٹیکل ایکسپیڈینسی شوڈ ناٹ بی دی ریئل آبجیکٹو. فینسنگ از ایبسولوٹلی جسٹیفائڈ اور ہم اپنے سائڈ بارڈر پہ کر رہے ہیں. افغانستان انڈیا نے کی ہے, دنیا بھر میں ہر جگہ کی ہے, سوویت یونین نے کی, جس نے نہیں کی اپنے طور پہ فینسنگ. تو یہ صرف پاکستان اگر ایسا کرتا ہے اس کو کوئی دنیا میں کوئی برا نہیں کہے گا. افغانستان چاہے شور مچاتا رہے ٹھیک ہے شور, کہیں نہ کہیں افغانستان کو ذرا سخت رویہ اختیار جو کچھ کیا ابھی کیا گیا بارڈر پہ ایک آدھ جگہ اور کرو, کیونکہ ایسے ملکوں کے ساتھ بعض اوقات سختی جو ہے اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ اٹ لائک اے وار, لیکن کہیں نہ کہیں گیو دیم اے بلڈی فسٹ تاکہ ان کو اندازہ ہو. کیوں نہیں روکتے؟ چمن کا بارڈر تو آپ نے روکا ہوا ہے, تورخم کا بارڈر بھی روکا. دس از دا وے ٹو ٹوسٹ دیئر ٹیل. لیکن اس کا یہ مقصد نہیں کہ ان کو کوئی لانگ ٹرم نقصان پہنچائے, ان کو احساس دلاؤ کہ پاکستان تمہارے لیے کتنا اہم ہے. یہ لیوریجز ہیں, دیز آر ڈپلومیٹک لیوریجز وچ شوڈ بی یوٹیلائز. تو آئی ڈو ناٹ پٹ اٹ بیونڈ ڈپلومیسی اینڈ ابو آل دا ہائیسٹ لیول پولیٹیکل ٹاکس ہوں کہ افغانستان پاکستان میں کوئی موڈس ویونڈی نکل کے حالات میں بہتری آئے. مطلب سالویبل مسئلہ ہے ایسا سر. وہی سوال جو ڈیلیگیشن ہے, ایک تو اسپیکر نیشنل اسمبلی کی طرف سے یہ بات کی گئی کہ انہوں نے رول آؤٹ کیا اس بات کو جو کہا جا رہا تھا کہ پریزیڈنٹ اشرف غنی نے انکار کر دیا ہے, مسترد کر دیا ہے کہ وہ پاکستان آئیں گے, لیکن انہوں نے کہا کہ وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ آ سکتے ہیں. دیکھیے افغان پریزیڈنٹ کے اسپوکسمین نے بات کہی ہے کہ انہوں نے ڈکلائن کر دیا.
ہمارے اسپیکر صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ وقت پہ میں آؤں گا. میرے خیال میں اس پہ زیادہ بلڈ اپ مت کریں کہ وہ آ رہے نہیں آ رہے. اصل ایشو نہیں ہے ان کا آنا نہ آن کے تلخی ہوئی تو معاملہ کیا آ جائے گا. اصل چیز ہے دیکھیں ڈپلومیسی از اے لانگ بہائنڈ دا ڈورز پروسیس. اس میں یو کیپ کورنگ آبسٹیکلز اینڈ فائنلی کم ٹو دا اسٹیج جبکہ اے وزٹ از ورتھ وائل. ہم لوگ سمجھتے ہیں اشرف غنی صاحب اگر پاکستان میں آ گئے ان کو دعوتیں کھلائیں بریانی کھلائی اس کے بعد وہ معاملہ کوئی حل ہو جائے گا. ارے نہیں, اصل چیز یہ ہے کہ لاٹ آف گراؤنڈ ورک ہیز ٹو بی ڈن so that you have reached a point of understanding. The visit of a president should take place when all of this groundwork has been done. Right. And agar even if it is not the visit of the president, sir, کوئی ان کا اگر ویسے بھی پارلیمانی وقت آتا ہے under someone else's leadership, تو آپ کو لگتا ہے کوئی خاطر خواہ ثابت ہوگا؟ Why not? پارلیمنٹری وقت آئے, اخباروں کے وقت آئے, ساروں وقتوں کو میں کہتا ہوں آنے دو. ایوری لٹل بٹ ہیلپ. لیکن یہ سمجھنا اگر ہمارے یہاں تھوڑی خوش فہمی کہ ہمارا پارلیمنٹری وقت گیا ہم نے جا کے سارے معاملے حل کر دیے, پلیز ڈو ناٹ گو بائی دیز اوور سمپلیفیکیشن. معاملات اتنی آسانی سے حل نہیں ہوتے ہیں. رائٹ. لیکن اچھا اے وائس مارشل صاحب وہی والی بات ہے کہ افغان حکومت کا اٹ سیلف کنٹرول 50% ہے. ان کا اپنا ہی جب کنٹرول لمیٹڈ ہے تو کیا بہتری حاصل ہوگی اگر ان سے کوئی بات چیت بھی کر لی جائے تو؟ جیسے شاید امین صاحب نے کہا کہ اگر یہ کراس بارڈر کو ہی آپ اسٹیپ نمبر 1 سمجھ کے کریں, وہ کہتے ہیں جی ہمارا اس جگہ قابو نہیں ہے یا کنٹرول نہیں ہے جہاں پہ ملا فضل اللہ فار ایگزامپل رہتا ہے, تو گورنمنٹ آف پاکستان کہے ٹھیک ہے آپ ہمیں اجازت دیں ہم اس کو وہاں سے اٹھائیں گے, وی ول ناک ہم آؤٹ. لیکن جو ان کے ہیں اور آپ کے قابو میں ہیں ایٹ لیسٹ ان کو تو آپ قابو کریں. رائٹ. تو اسٹیپ نمبر 1 تو آپ کو لینا پڑے گا چاہے جرنی آپ کا 10,000 میل کا ہو. تو وہ ہم نے دونوں سائڈ پہ ابھی نہیں لیا. اسٹیٹمنٹ ورسز اسٹیٹمنٹ, یا جیسے کیسر صاحب نے کہا ڈپلومیسی میں یہ گڈ ول اور یہ برادر اسلامی ملک اور ہم بیٹھے جی اس کی تو نوبت جائیں, ایسی باتیں نہیں ہوتی. یو ہیو ٹو ٹاک فرملی ود یور پوائنٹ آف ویو تاکہ آپ اگلا آبجیکٹو رکھیں کہ جی آپ نے یہ بنوانا ہے. یہ اس طرح نہیں ہوگا. ہمارے انفارچونیٹلی جو یہ سیاسی سائڈ ہے نا, یہ اس معاملے میں بڑی ان پڑھ ہے. انہیں کشمیر ایشو کا نہیں پتا کہ روٹس کیا ہیں, انہیں ڈیورنڈ لائن کا نہیں پتا, انہیں پاک افغان تعلقات کی اس کا ڈائنامکس کا نہیں پتا, انہیں پختونستان کی ڈائنامکس کا نہیں پتا. بیکاز 78 کے بعد پختونستان از آلسو اے ڈیڈ ہارس. لیکن یہ ڈیڈ نہیں ہے. یہ جس دن افغانستان اسٹیبل ہوا ان کو انہیں کھڑا کرنا ہے, انڈیا کھڑا کروائے گا. انڈیا نے بھی پہلے اس کو سپورٹ کیا تھا, اور یہاں سے آپ کے جو ایلیمنٹس ہیں یہ کھڑے ہوں گے. آپ کا اگر آپ 1946 کا وہ ریفرینڈم بھی دیکھیں نا جو پاکستان کے لیے ہوا, بیکاز بادشاہ خان کی گورنمنٹ تھی, ان لوگوں کی انہوں نے تو منع کر دیا تھا کہ ہم نہیں پاکستان کو جوائن کریں گے. پھر وہ ریفرینڈم نے ایک مارجنل میجورٹی سے آپ کو جوائن کیا تھا. وہ لوگ ہیں جو نان پشتونز ہیں KPK میں اور اس ایریا میں. ٹرائبل لیڈرز تھے آپ کے ساتھ جو فاٹا وغیرہ کے تھے, انہوں نے قائد اعظم کے ساتھ وفاداری کا عہد کیا تھا. تو اس لیے یہ ساری چیزیں پرسپیکٹو میں رکھ کے آپ کو افغانستان سے بات کرنی ہوگی اور اپنے ایلیمنٹس کو کنٹرول کرنا ہوگا. بیکاز ہمارے یہاں لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ تو ہے ہی نہیں, لائلٹی ٹو دا گورنمنٹ ہوتی ہے. جو گورنمنٹ کے ساتھ لائل ہے اس کو سارے فائدے مل رہے ہیں. اس کو مفتی محمود صاحب از آن ریکارڈ کہ پاکستان بنانے گناہ میں ہم شامل نہیں تھے. اب ان کی پارٹی جو ہے وہ نون لیگ کی حمایتی ہے. سو یہاں وہ اسٹیٹ والا جو ہے نا ایلیمنٹ وہ لانا پڑے گا. Everyone must be united when it comes to Everybody should be united on the national interest, not on the political interest. Right. اس نوٹ پہ بات کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویری گریٹفل ٹو آل آر پینلسٹ. ہمارے ساتھ ایمبیسڈر شاہد امین صاحب سے, ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ عابد راؤ صاحب سے ہم نے دفاعی تجزیہ پوری بات کا حاصل کیا. فون لائن پر سیاسی پرسپیکٹو اور حکومتی پرسپیکٹو کے لیے کیسر شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ویری گریٹفل ونس اگین فار آل آف دیئر پریزنس. ڈسکشن کیسا لگا ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ اپنا فیڈ بیک ضرور بتائیے گا. مسئلہ پیچیدہ صحیح لیکن مسئلہ سالویبل ضرور ہے. اب وقت آ گیا ہے اور اٹ از ہائی ٹائم ناؤ کہ اب بالکل بردر ممالک ہونا اپنی جگہ, ہمارے سفارتی تعلقات بھی اپنی جگہ, لیکن جہاں پر ہمارے نیشنل ہمارے آبجیکٹیوز ہیں ان کو پرسیو کرنے کے لیے ایک ریٹ آف اسٹیٹ پریکٹس کی جائے اور افغانستان کے ساتھ بالکل اسی طرح سے اپنی نیگوسیشنز بھی رکھی جائے اور اسی طرح کی ایک زبان یا ایک جو اسٹینس ہے وہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اٹ از ہائی ٹائم ناؤ تاکہ اس مسئلے کا کوئی دیر پا اور لانگ لاسٹنگ سولوشن فائنلی نکل پائے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.